अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, लिबास जो आज हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का लाजमी हिस्सा है, हज़ारों साल की कहानी अपने अंदर समाये हुए है। ये कहानी उन दिनों से शुरू होती है जब इंसान जंगलों में रहता था और कपड़ों का मतलब सिर्फ बका था। आज हम इस सफ़र का आगाज़ करेंगे जहाँ लिबास ने इंसान की ज़रूरियात से लेकर आज के जदीद फैशन तक का सफ़र तय किया। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। लिबास की इब्तिदा का ताल्लुक इंसान की बका की कोशिशों से है। लाखों साल पहले जब इंसान ने जंगलों में रहना शुरू किया तो उस वक्त ना रहने के लिए घर थे, ना खाने के लिए पकी हुई खुराक और ना ही जिस्म ढांपने के लिए तैयार शुदा कपड़े। इब्तदाई इंसानों ने सबसे पहले अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए कुदरती वसाइल का सहारा लिया। मौसम की शिद्दत से बचने के लिए इन्होंने जानवरों की खालों को इस्तेमाल किया। शिकार के बाद ये खालें इनके लिए दो अहम काम अंजाम देती थीं। एक तो इनके जिस्म को सर्दी और गर्मी से महफूज रखती थीं और दूसरा दुश्मनों और जंगली जानवरों के हमलों से बचाती थीं। पत्तों, दरख्तों की छाल और बैलों से बने धागों को इस्तेमाल करके ये लोग खालों को जोड़ते थे। इनके औजार भी बहुत सादा थे, जो ज़्यादातर पत्थर और हड्डियों से बनाए जाते थे। दिलचस्प बात यह है कि इब्तदाई इंसानों ने लिबास को सिर्फ बका के लिए नहीं, बल्कि अपने कबीले की शिनाख्त के लिए भी इस्तेमाल करना शुरू किया। शिकार किए गए जानवरों की मखसूस खालें पहनकर वो अपने कबीले की बहादुरी या ताकत का इजहार करते थे। इस इब्तदाई दौर में लिबास का तस्वुर सिर्फ जिस्म ढांपने तक महदूद नहीं रहा। इन्होंने परिंदों के पर, रंगीन पत्थर और बीजों को अपने लिबास में शामिल करना शुरू किया, जिससे ये जाहिर होता है कि इंसान में जमालियात का शऊर इब्तदा ही से मौजूद था। गारों में की जाने वाली आर्ट वर्क, जिसमें लिबास के इब्तदाई खाके भी मिलते हैं, ये बताते हैं कि इंसान लिबास को एक तख्लीकी इजहार का जरिया समझने लगा था। जैसे ही इंसानों ने ज़राअत और मुस्तकिल रहाइश का आगाज़ किया, तहजीबों ने जन्म लिया और लिबास के मेयार में भी तब्दीलियाँ आईं। कदीम मिस्र, मेसोपोटामिया, हिंदुस्तान और चीन जैसी तहजीबें लिबास के इर्तिका की अहम मिसालें हैं। मिस्रियों के लिबास कतान से बनाए जाते थे, जो मिस्र के गर्म मौसम के लिए बेहतरीन था। कतान हल्का, नरम और हवादार होता था। मिस्र के आला तबके के लोग सफ़ेद कतान के लिबास पहनते थे, जो पाकीज़गी और शाइस्तगी की अलामत समझे जाते थे। मिस्रियों ने अपने लिबास को मज़ीद खूबसूरत बनाने के लिए ज़ेवरात, तलाई धागों और रंगीन मोतियों का इस्तेमाल किया। फ़िरौनों के लिबास नहायत शाहाना होते थे, जिन पर सोने और चांदी का काम किया जाता था। मेसोपोटामिया के लोग ज़्यादातर ऊन से बने लिबास पहनते थे। इनके लिबास में तह दर तह कपड़ा शामिल होता था, जो ना सिर्फ सर्दी से बचाता था, बल्कि समाजी स्टेटस को भी जाहिर करता था। चीन ने दुनिया को रेशम जैसी अनमोल इजाद दी। रेशम के कीड़ों से बनने वाला यह धागा नहायत नरम और कीमती था। रेशमी लिबास सिर्फ अशराफिया और शाही खानदान तक महदूद थे। चीन ने रेशम की तजारत से दुनिया के साथ राब्ते कायम किए और रेशमी रास्ता की बदौलत फैशन ने दीगर तहजीबों में अपनी जगह बनाई। हिंदुस्तान में कपास का इस्तेमाल 5000 साल कबल शुरू हुआ। हिंदुस्तानी तहजीब में हाथ से बने कपड़ों का रुझान आम था।
اور ہر علاقے کا اپنا خاص طرز لباس تھا۔ ساڑی، دھوتی اور کرتا جیسے لباس آج بھی ہندوستان کی ثقافت کی پہچان ہیں۔ یونان اور روم میں لباس سماجی مرتبے کا آئینہ دار تھا۔ یونانی زیادہ تر لینن اور اون سے بنے لباس پہنتے تھے جو ڈریپنگ کے انداز میں پہنے جاتے تھے۔ ان کے لباس میں سادگی کے ساتھ ساتھ نفاست بھی شامل تھی۔ رومیوں نے ٹوگا اور ٹونک جیسے لباس متعارف کرائے جو بعد میں مغربی دنیا کے لباس کے لیے ایک بنیاد بنے۔ ان قدیم تہذیبوں میں لباس کا ارتقاء صرف مقامی ترقی تک محدود نہیں رہا۔ تجارت اور ثقافتی تبادلوں نے مختلف تہذیبوں کو ایک دوسرے سے متاثر کیا۔ مصری زیورات، چینی ریشم اور ہندوستانی کپاس نے دنیا کے مختلف خطوں میں اپنا مقام بنایا۔ یہ وہ وقت تھا جب لباس صرف جسم ڈھانپنے کا ذریعہ نہیں بلکہ تہذیب، ثقافت اور شناخت کا حصہ بن چکا تھا۔ قرون وسطیٰ کے دور میں لباس نے ایک سماجی علامت کی شکل اختیار کر لی۔ یورپ میں اشرافیہ کے لباس نہایت شاندار ہوتے تھے جن پر سونے اور چاندی کے دھاگے کا کام کیا جاتا تھا۔ عام لوگ سادہ لباس پہنتے تھے جو زیادہ تر اون اور لینن سے بنا ہوتا تھا۔ اس دور میں ہاتھ سے بنے کپڑے وقت اور محنت طلب تھے اور ہر لباس منفرد ہوتا تھا۔ یہ وہ دور تھا جب لباس میں آرٹ کا رنگ نمایاں ہونے لگا۔ 19ویں صدی میں صنعتی انقلاب نے فیشن کی دنیا کو یکسر بدل دیا۔ مشینوں کی ایجاد نے کپڑوں کی تیاری کو آسان اور تیز بنا دیا۔ پہلی سلائی مشین کی ایجاد نے فیشن انڈسٹری کو ایک نئی رفتار دی۔ اب کپڑوں کے بڑے پیمانے پر پیداوار ممکن ہو گئی تھی اور عام لوگ بھی معیاری لباس پہننے لگے۔ اس دوران مغربی دنیا میں مختلف طرز کے لباس متعارف ہوئے جیسے کوٹ، ویسٹ کوٹ اور دیگر اسٹائلش کپڑے۔ 20ویں صدی وہ دور تھا جب فیشن نے ایک انڈسٹری کی شکل اختیار کی۔ 1920 کی دہائی میں آزادی کا دور آیا جہاں خواتین نے مختصر لباس اپنایا اور مردوں کے سوٹ فیشن کی علامت بن گئے۔ 1950 کی دہائی میں گلیمر اور کلاسک سٹائل کا عروج ہوا اور اس دور میں ہالی ووڈ نے فیشن پر بہت اثر ڈالا۔ مشہور ڈیزائنرز نے مختلف طرز کے کپڑے متعارف کرائے اور پہلی بار فیشن شوز کا آغاز ہوا۔ 1980 کی دہائی میں پاپ کلچر نے فیشن کو متاثر کیا۔ رنگین لباس، جینز اور مختلف سٹائلز نے نوجوانوں کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ آج فیشن ایک گلوبل انڈسٹری ہے جہاں ہر ملک اور ثقافت کا لباس اپنے رنگ دکھاتا ہے۔ جدید ڈیزائنرز مختلف ثقافتوں کو یکجا کرتے ہوئے نئے رجحانات متعارف کرا رہے ہیں۔ ایک نئی تبدیلی ماحول دوست فیشن کی طرف ہے۔ دنیا بھر میں ایسے کپڑوں کا رجحان بڑھ رہا ہے جو قدرتی مواد سے بنے ہوں اور ماحول پر کم اثر ڈالیں۔ اس کے علاوہ ٹیکنالوجی بھی فیشن میں شامل ہو رہی ہے جیسے اسمارٹ کپڑے اور 3D پرنٹڈ لباس۔ کپڑوں کی تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ لباس نہ صرف انسانی ضرورت بلکہ ثقافت، تہذیب اور آرٹ کا بھی حصہ ہے۔ یہ ایک ایسا سفر ہے جو آج بھی جاری ہے اور ہر دن نیا رجحان لے کر آتا ہے۔ آپ کو یہ سفر کیسا لگا؟ اپنی رائے نیچے کمنٹ میں لکھیں اور مزید ایسی دلچسپ کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔